ایک सिविलियन होने के बावजूद कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का सामना करने वाले इंसानी हकूक़ के मारूफ कारकुन इदरीस खटक को बरतानवी खुफिया एजेंसी MI6 का एजेंट करार देते हुए ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि वो माइकल सैंपल नामी बरतानवी एजेंट को पाकिस्तान आर्मी के हवाले से खुफिया मालूमात पहुँचाते थे। ताहम अब ये इंकशाफ हुआ है कि माइकल सैंपल पाकिस्तानी फ़ौज के साबिक मेजर जनरल अबू बकर मिठा के दामाद हैं, जो कॉलेज के ज़माने से इदरीस खटक के ज़ाती दोस्त हैं और कई दिहाइयाँ पाकिस्तान में मुकीम रहे हैं, जिस वजह से माजी में अफ़गान हुकूमत ने इन पर ISI का एजेंट होने का इल्ज़ाम भी आयद किया था। याद रहे कि पेशावर हाई कोर्ट में अदालती कार्रवाई के दौरान वजारत दिफा के वकील ने यह इल्ज़ाम आयद किया था कि इदरीस खटक बरतानिया की खुफिया इंटेलिजेंस सर्विस के एक अहलकार को पाकिस्तान में होने वाली फ़ौजी कार्रवाइयों से मुतालिक सरकारी राज फराहम करते थे। चुनांचे पेशावर हाई कोर्ट ने इदरीस खटक के वकील की जानिब से दायर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए हुक्म जारी किया है कि इस केस की फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत समाअत जारी रखी जाए। ताहम अब माइकल सैंपल की पाकिस्तानी अहलिया यमीमा मिठा ने माइकल सैंपल के बरतानवी खुफिया एजेंसी MI6 का एजेंट होने से मुतालिक इल्ज़ाम को सख्ती से रद्द करते हुए कहा है कि इन्होंने अपने दोनों बच्चों को आयरिश मीडियम स्कूल में तालीम दिलवाई है, जो कि बरतानवी पॉलिसियों के सख्त खिलाफ समझे जाते हैं। इन्होंने सवाल किया कि ऐसा कौन सा बरतानवी जासूस होगा जो अपने बच्चों को ऐसे स्कूलों में तालीम दिलवाएगा। मेजर जनरल रिटायर्ड अबू बकर मिठा की बेटी यमीमा मिठा के मुताबिक पाकिस्तानी इदारों की जानिब से माइकल सैंपल की किसी जासूसी की सरगर्मी में मुलव्विस होने के कोई भी सबूत फराहम नहीं किए गए। माइकल सैंपल पर इदरीस खटक के साथ राब्ते के बारे में यमीमा मिठा का कहना था कि माइकल सैंपल और इदरीस खटक यूनिवर्सिटी के दिनों से अच्छे दोस्त थे और इनका बेहतरीन ताल्लुक आज भी कायम है। BBC के मुताबिक यमीमा मिठा का कहना था कि माइकल सैंपल ने पाकिस्तान को हमेशा अपना घर समझा और वह सन 2016 तक बाकायदगी से पाकिस्तान आते रहे। ताहम जब सन 2016 में इन्हें सिक्योरिटी इदारों की जानिब से बताया गया कि इनकी जान को ख़तरा है, तो इसके बाद से पाकिस्तान नहीं आए। उन्होंने बताया कि वो और उनका ख़ानदान पाकिस्तान को अपना घर समझते हैं और उन पर लगाए गए इल्ज़ामात की कोई बुनियाद नहीं और ना ही ये किसी तबसरे के लायक है। BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक चेहरे पर हल्की भूरी दाढ़ी, शलवार कमीज़ और पकौल टोपी पहने माइकल सैंपल को अगर कोई उर्दू, पश्तो या दर्री ज़ुबान बोलते हुए सुन ले तो वो कह नहीं सकता था कि इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान से नहीं है। इन दोनों मुल्कों में कई वर्षों तक मुख्तलिफ अहम सरकारी ओहदों पर काम करने वाले आयरलैंड के इस बासी को पाकिस्तानी फ़ौज ने बरतानिया का खुफिया एजेंट क्यों और कैसे करार दिया। ये एक दिलचस्प कहानी है जिसका मरकज़ी किरदार माइकल सैंपल नहीं बल्कि फ़ौज के ज़ेर हिरासत समाजी कारकुन इदरीस खटक हैं। याद रहे कि इदरीस खटक को 27 से नवंबर सन 2019 में हिरासत में लिया गया था और इस वाक़े के एक साल बाद वजारत दिफा ने तस्लीम किया था कि इदरीस खटक इनकी वजारत के एक मातहत इदारे की तहवील में है। इदरीस खटक के वकील तारिक अफ़गान एडवोकेट के मुताबिक इनके मौक्कल को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया था। इदरीस खटक को इस्लामाबाद से कूड़ा खटक के रास्ते सवाबी इंटरचेंज के पास सादा लिबास में मलबूस चंद अफराद ने उनकी गाड़ी से उतार लिया था। पेशावर हाई कोर्ट में डिप्टी अटॉर्नी जनरल और फ़ौज के एडजस्टेंट जनरल के नुमाइंदे की तरफ से जो जवाब जमा करवाया गया उसमें इदरीस खटक पर मुतादिद इल्ज़ामात आयद किए गए और इन मालूमात के बारे में बताया गया जो उन्होंने मुबैना तौर पर बरतानवी खुफिया एजेंसी MI6 के एक मुबैना एजेंट माइकल सैंपल को फराहम की थी। ये खुफिया मालूमात क्या थी और उन्होंने पाकिस्तान की कौमी सलामती को कैसे मुतासिर किया, इसकी तफसीलात में जाने से पहले बात हो जाए इस कहानी के दूसरे लेकिन अहम तरीन किरदार माइकल सैंपल के। माइकल ने उर्दू समेत मुतादिद इलाकाई ज़ुबानों पर अबूर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में अपने 21 साल क़याम के दौरान हासिल किया था। वह पाकिस्तानी फ़ौज के एक साबिक मेजर जनरल अबू बकर मिठा के दामाद हैं। साबिक मशरक़ी पाकिस्तान में डिप्टी कमांडर के ओहदे पर फाइज रहने वाले मेजर जनरल मिठा उन फ़ौजी अफसरान में शामिल थे जिन्हें सकूत ढाका के बाद जबरी रुखसत पर भेजा गया था। आयरलैंड के दारुल हुकूमत डबलिन में पैदा होने वाले माइकल सैंपल ने अटलांटिक कॉलेज में तालीम हासिल करने के बाद सन 1983 में बरतानिया की ससेक्स यूनिवर्सिटी में मुआशियात के शोबे में दाखिला लिया था और यहीं इनकी मुलाकात पाकिस्तान के साबिक मेजर जनरल अबू बकर मिठा और मशहूर क्लासिकल रकासा इंदो मिठा की बेटी यमीमा मिठा से हुई और 2 साल बाद सन 1985 में माइकल सैंपल और यमीमा मिठा ने शादी कर ली। शादी के बाद माइकल अपनी अहलिया यमीमा के साथ पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। यमीमा मिठा कहती हैं कि मैं पाकिस्तान के अलावा कहीं और नहीं रहना चाहती थी, इसलिए शादी के बाद माइकल मेरे साथ पाकिस्तान आए और यहीं ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया। यमीमा का कहना है कि माइकल ने पाकिस्तान को हमेशा अपना घर समझा। सन 2015 में इस्लामाबाद के मैरियट होटल में मुनाक़िदा तकरीब में माइकल सैंपल ने कहा था कि मैं पाकिस्तान में जहाँ भी जाता हूँ तो मेरा इस्तकबाल एक घर दामाद की तरह किया जाता है और मुझे इस पर बहुत फ़ख्र है। बल्कि एक मरतबा जब किसी ने इन्हें पाकिस्तान का घर दामाद कहा तो उन्होंने इस पर इंतहाई खुशी का इजहार किया था।
پاکستان آنے کے بعد مائیکل نے آغا خان رورل سپورٹ پروگرام اور آبادی پر تحقیق کے قومی ادارے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پاپولیشن اسٹڈیز میں کام کیا اور اس دوران آکسفورڈ یونیورسٹی سے اکنامکس میں ایم فل کی ڈگری بھی حاصل کی۔ سن 1988 میں یمیمہ مٹھا اور مائیکل سیمپل نے پاکستان میں کام کرنے والی برطانوی NGO آکسفیم میں جاب شیئر کے تحت پاکستان اور افغانستان کے لیے بطور نمائندہ کام شروع کیا اور یہ دونوں 9 سال تک آکسفیم میں اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیتے رہے۔ مائیکل کو انگریزی کے علاوہ اردو، پشتو اور دری زبان پر بھی عبور حاصل ہے اور وہ اب بھی متعدد بین الاقوامی اخبارات اور چینلز پر بطور تجزیہ کار افغان سیکیورٹی اور امن عمل پر اپنا تجزیہ دیتے نظر آتے ہیں۔ یمیمہ مٹھا کا کہنا تھا کہ ہم دونوں نے ایک عہدے پر کام کیا، ہمیں تنخواہ ایک شخص کی ملتی تھی جبکہ کام ہم دونوں کرتے تھے۔ سن 1997 میں آکسفیم کو خیر بات کہنے کے بعد مائیکل نے اقوام متحدہ کے لیے کام کرنا شروع کیا۔ ٹونی بلیر انسٹیٹیوٹ فار گلوبل چینج کے مطابق وہ اقوام متحدہ کی اس سیاسی ٹیم کا حصہ تھے جس کا مقصد سن 2001 میں طے پانے والا بون معاہدہ، جس کے نتیجے میں طالبان حکومت کے خاتمے کے بعد افغانستان کی جمہوری حکومت قائم کی گئی، اس کے نفاذ کو یقینی بنانا تھا۔ اقوام متحدہ میں 5 سال کام کرنے کے بعد مائیکل سیمپل نے برطانوی ہائی کمیشن کے لیے بطور مشیر برائے انسانی حقوق کام کرنا شروع کیا اور ابھی انہیں 1 سال بھی مکمل نہیں ہوا تھا کہ سن 2014 میں انہیں افغانستان میں یورپی یونین کا نائب نمائندہ مقرر کر دیا گیا۔ مائیکل سیمپل افغان جنگ کے آغاز سے ہی تمام فریقین کے درمیان مذاکرات اور امن عمل کے حامی رہے اور سن 2007 میں حامد کرزئی کی حکومت کی جانب سے انہیں اور اقوام متحدہ کے لیے کام کرنے والے برطانوی شہری مرون پیٹرسن کو ناپسندیدہ شخصیات قرار دے کر فوری ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ کرزئی حکومت کی جانب سے ان پر الزام عائد کیا گیا کہ انہوں نے افغان حکومت کی اجازت کے بغیر طالبان جنگجوؤں سے مذاکرات کیے۔ سن 2007 میں جب ان پر طالبان سے مذاکرات کا الزام عائد کیا گیا تو کچھ حلقوں کی جانب سے یہ الزام بھی سامنے آیا کہ چونکہ مائیکل ایک سابق پاکستانی جرنیل کے داماد ہیں، لہٰذا ان کے تعلقات ISI سے ہیں۔ اس وقت مائیکل نے اپنے اوپر لگنے والے تمام الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ فریقین سے بات چیت کرنا ان کی ملازمت کا حصہ ہے اور انہیں اس کے لیے تمام متعلقہ اداروں سے اجازت حاصل تھی، جبکہ اقوام متحدہ کے کابل میں ترجمان علیم صدیقی نے بھی ان الزامات کی تردید کی تھی۔ مائیکل نے افغانستان سے نکالے جانے کے بعد بھی افغان سیکیورٹی اور سلامتی سے متعلق امور پر کام جاری رکھا اور یورپی یونین کے لیے بھی کام کرتے رہے، جبکہ افغانستان سے ملک بدر کیے جانے کے 10 سال بعد افغان حکومت کی جانب سے ہی انہیں مشیر برائے امن کونسل مقرر کیا گیا تھا۔ مائیکل سیمپل کی اہلیہ یمیمہ مٹھا کا کہنا ہے کہ مائیکل نے پاکستان کو ہمیشہ اپنا گھر سمجھا ہے۔ یمیمہ کے مطابق سن 2016 میں سیکیورٹی اداروں نے انہیں کہا کہ ان کی جان کو پاکستان میں خطرہ ہے، جس کے بعد سے وہ یہاں نہیں آئے۔ یمیمہ کہتی ہیں کہ انہوں نے سیکیورٹی اداروں سے متعدد بار یہ جاننے کی کوشش کی کہ مائیکل کو کس سے اور کیوں جان کا خطرہ ہے، تاہم انہیں اس بارے میں اب تک کوئی معلومات نہیں دی گئی۔ مائیکل سیمپل نے BBC کو بتایا کہ وہ اور ان کا خاندان پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں اور ان پر لگائے گئے الزامات کی کوئی بنیاد نہیں۔ یاد رہے کہ وزارت دفاع نے پشاور ہائی کورٹ کو بتایا تھا کہ ملزم ادریس خٹک نے 29 جولائی سن 2009 کو برطانیہ کی خفیہ ایجنسی کے نمائندے مائیکل سیمپل کو سوات میں پاک فوج کے آپریشن کے بارے میں معلومات دی، لیکن ادریس خٹک کے وکیل لالا عبداللطیف آفریدی کا کہنا ہے کہ ان الزامات کے باوجود مائیکل سیمپل کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، جبکہ قانون کے مطابق جو شخص خفیہ معلومات فراہم کرے اور جس شخص کو یہ معلومات فراہم کی جائیں ان دونوں کے خلاف یکساں کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ لیکن عدالتی حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ اگرچہ درخواست گزار کی طرف سے جو معاملہ اٹھایا گیا ہے کہ جس شخص کو معلومات فراہم کی گئیں ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی، اس میں وزن ہے، تاہم چونکہ ابھی یہ معاملہ زیر تفتیش ہے اور عدالت کے پاس ایسے کوئی شواہد بھی موجود نہیں کہ آیا مائیکل سیمپل کو شامل تفتیش کیا گیا ہے یا نہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔